बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डिस्कवर ओरिजिनल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। अब किस नंबर 278 मुलाहिज़ा फरमाएं। जो नौजवान खेतों में पानी लगा के लौट रहा था वो सबसे पहले उठा लिया गया था और उसी से पूछा गया था कि वो अपने जैसे 5 जवानों के नाम और घर बताए। उस नौजवान को खासी ठुकाई हुई थी क्योंकि वो चिल्लाने लगा था और ताउन पर आमादा ना था। इस बयानबाजी में तकरीबन 1 घंटा सर्फ हो गया। फिर वो बहादुर जवान आ पहुंचा जो दुश्मनों के नरगे से निकल भागा था और गोली खाने का एजाज़ भी हासिल कर चुका था। 2 अफराद उसे यूं उठा के लाए कि उन दोनों ने एक दूसरे के हाथ कलाई से पकड़ लिए थे। इस तरह एक झूला सा बन गया था और ये खासा कार आमद स्ट्रेचर था। उस जवान के आते ही वाह वाह की आवाज़ें बुलंद हुईं और किसी ने उसे शेर दा पुत्र भी कहा। उसे मोहसिन के सामने ज़मीन पर रख दिया गया, बल्कि पटक दिया गया। मोहसिन ने उसे थपकी दी। तुम वाकई बहादुर हो, मोहसिन बोला। जनाब मुझे पुलिस में रख लें। उसने फ़ौरन इनाम का मुतालबा कर दिया। बहादुर लोग पुलिस में नहीं जाते, मोहसिन ने रुक कर कहा। फिर कहाँ जाते हैं? वो बोला। तुम फौज में जाओ जवान। मोहसिन ने किसी किस्म के वादे से गुरेज करते हुए मशवरा दिया। अब ज़रा तफसील से बताओ कि वो कौन लोग थे। उनका नाक, नक्शा, लिबास, शुलिया सब तुमने अच्छी तरह से देखा होगा। उस जवान ने भी जो कुछ बताया वो मुख्तलिफ ना था। तुमने उनकी गुफ्तगू भी सुनी होगी, मोहसिन ने कहा। हाँ जी, वो आपस में बातें कर रहे थे कि बैठे बिठाए मुसीबत पड़ गई। वो बोला। कैसी मुसीबत? मोहसिन बोला। ये तो पता नहीं, लड़का बोला। बस वो एक दूसरे को इल्ज़ाम दे रहे थे। एक ने कहा कि तुम अंधे हो के गाड़ी चलाते हो, दूसरे ने कहा कि तुम खुद ड्राइवर बन जाओ। दोनों बहुत गुस्से में थे, लेकिन उन्होंने लड़कों से कहा कि परेशान होने की बात नहीं, 2-4 घंटे का सारा काम है, तुमको पैसे भी मिलेंगे। सुबह होने तक तुम सब वापस घर पहुंच जाओगे। काम के बारे में उन्होंने कुछ नहीं बताया कि क्या काम होगा? नहीं सर जी। लड़के बहुत डरे हुए थे। वो बोला। उन्होंने सबको उठाकर ज़बरदस्ती गाड़ी में डाला था। ये बात मेरी समझ में नहीं आती, मोहसिन बोला। तुम सब जवान और सेहतमंद लोग हो। वो क्या टार्जन थे कि तुमको उठा उठा कर फेंकते रहे? और जब गाड़ी में 6 जवान हो गए तो क्या उसको भी काबू नहीं कर सकते थे जो पीछे बैठा हुआ था? ये देखें जनाब। लड़के ने अपनी जख्मी टांग मोहसिन के करीब की। ओए खोते, लत पीछे कर। किसी ने उसको बदतमीजी के इस मुजाहरे पर डांटा कि वो एक पुलिस अफसर की तरफ टांग फैलाता है। तुम्हारा मतलब है कि रिवाल्वर था उसके पास, इसलिए तुम सब कुछ ना कर सके? मोहसिन ने कहा। हाँ जी। उसने कहा था कि पिस्तौल में 6 गोलियां हैं, किसी ने मस्ती की तो वो सबके सर में सुराख कर देगा। यहाँ जवान ने पेशानी के वस में उंगली रखकर बताया। अल्लाह तौबा। किसी ने खौफ से जुरजुरी लेकर कहा। तुम मुझे समझदार लगते हो, फिर तुमने जान का खतरा मोल क्यों लिया? मोहसिन बोला। क्या तुमको डर नहीं था कि वो पीछे से तुमको गोली मार देगा? डर तो था जनाब, मगर मैंने देखा कि दरवाज़ा खुला हुआ है। वो अपने फरार होने के कारनामे की तफसीलात बताने लगा। वो दरवाजे के करीब था और मैं उसके पैरों में उसने एक बूट मेरी कमर पर रखा हुआ था। एक जगह खड्डा था, झटका लगा तो वो कुछ आगे झुका। मैंने उसकी गर्दन पर मुक्का मार के उसे नीचे गिरा दिया और खुद उठकर बाहर कूद गया। उसे भी उठने में देर लगी और मुझे भी। अल्लाह का शुक्र है कि गिरने से मेरी टांग नहीं टूटी थी, वरना मैं वहीं पड़ा रहता। उस वक्त तो मैंने कुछ नहीं देखा, गिरा और उठकर भागा। गाड़ी की रफ्तार ज्यादा नहीं थी, वरना अड्डी तो जरूर टूट जाती और वो आदमी वहीं आके मेरे सर में यहाँ सुराख कर देता। उसने दोबारा पेशानी के बीच में उंगली रखी। तुमने बहुत हाजिर दिमागी से काम लिया, मोहसिन ने कहा। क्या तुम पढ़ना लिखना जानते हो? हाँ जी, 7वीं जमात तक मुरीद के में चाचे से पढ़ा था, वो मास्टर है वहाँ। वो बोला। गुड। फिर तुमने गाड़ी का नंबर भी नोट किया होगा, मोहसिन बोला। लड़के ने नफी में सर हिलाया। उस पर नंबर था ही नहीं। क्या मतलब? मतलब ये सर जी कि जहां नंबर लिखा होता है वहां कुछ भी नहीं था। आगे तो मैंने नहीं देखा, लेकिन जब वो मुझे अंदर धकेल रहा था वो मुंदरी वाला, तो मुंदरी वाला मैंने और मोहसिन ने बैक वक्त कहा। यह गैर शऊरी रद्द अमल था, बिल्कुल ऐसे ही जैसे बिजली का झटका लगने पर हो सकता है। उनमें से एक जो काला भैंसा था जनाब, उसके दोनों कानों में पीतल की मुंदरियां थी, छोटी छोटी और गोल। लड़के ने यकीन से कहा। और उसके बाल छोटे, सख्त और घुंघरियाले थे, मोहसिन ने कहा। सख्त का तो मुझे पता नहीं सर जी, मैंने हाथ लगा के नहीं देखे थे, लेकिन छोटे जरूर थे और घुंघरियाले भी थे। लड़का सर हिला के बोला। पीछे की तरफ बने हुए? मैंने कहा। माथा तंग, मोटे होंठ, चौड़ी नाक, मोहसिन बोला। सिर्फ माथा नजर आता था उसका जनाब। लड़के ने बुखला के मुझे और मोहसिन को देखा। होंठ और नाक तो रुमाल के नीचे था। क्या आपने उसको शिनाख्त कर लिया है? नंबरदार ने पूरी उम्मीद लहजे में कहा। ये तो कमाल हो गया। अभी कोई कमाल नहीं हुआ, मोहसिन उठ खड़ा हुआ। यह हो सकता है कि मेरा ख्याल गलत हो, लेकिन इस हुलिये का एक ही शख्स मेरे ज़हन में है, उस्ताद पीडरू। मैंने दिली दिल में कहा।
ذرا سی بات نے جو اب تک غیر ہم سمجھی گئی تھی میرے خیالات میں طوفان برپا کر دیا تھا۔ اگر وہ پیڈرو ہی تھا تو اس کے ساتھ دوسرا کون تھا، اور وہ اس گاؤں تک کیسے آ پہنچے تھے؟ ان کو 6 جوان آدمی پکڑ کر لے جانے کی کیا ضرورت پڑ گئی تھی؟ وہ کس مصیبت کا حوالہ دے رہے تھے؟ ایک نے دوسرے کو اندھا ہو کے گاڑی چلانے کا الزام کیوں دیا تھا؟ کیا ان کی گاڑی الٹ گئی تھی یا گاڑی کو حادثہ پیش آ گیا تھا؟ وہ کون سی گاڑی تھی اور اس گاڑی میں کیا تھا؟ کون تھا؟ یکے بعد دیگرے ہزاروں سوالات میرے ذہن میں کل بلانے لگے، جیسے بند گٹر کا ڈھکنا کھولنے سے سینکڑوں کیڑے فرش پر ریگنے کے لیے نکل آئیں۔ سڑک یہاں سے کتنی دور ہے؟ موسی نے پوچھا، لہجے سے وہ خود کو پرسکون رکھنے کی کوشش کر رہا تھا، مگر اندرونی طور پر وہ بھی بہت مضطرب تھا۔ پکی سڑک ہوگی جناب، کوئی 3-4 میل، نمبردار نے کہا۔ اچھا، میں فوراً وہاں پہنچنا چاہتا ہوں۔ گاؤں میں کسی کے پاس کچھ ہے، گاڑی یا موٹر سائیکل؟ محسن بولا۔ نمبردار نے نفی میں سر ہلایا۔ میری گاڑی ہے، لیکن وہ میرے لڑکے کے پاس رہتی ہے اور وہ ہفتے میں 3 دن آوارہ گردی کرتا ہے۔ کل ہی شہر گیا اور اب آئے گا کل پرسوں تک۔ باقی گاؤں میں 2 سائیکلیں ہیں اور 2 ٹانگے۔ جناب عالی، حوالدار نے پہلی بار لب کھولے، آپ بغیر گاڑی کے کیسے پہنچے تھے یہاں؟ اس کا لہجہ بڑا معنی خیز تھا، اسے شک کا اظہار بھی ہوتا تھا اور اس میں تمسخر کی جھلک بھی تھی۔ یہ ایک جملہ سب کے دلوں میں شکوک پیدا کر سکتا تھا۔ ایس پی اور دوسرے اعلیٰ سرکاری افسر ہم سے پہلے بھی گاؤں میں آئے تھے۔ وہ سب شاندار کاروں میں بڑے تمتراک اور جاؤ جلال سے آئے ہوں گے۔ کار نہ سے ہی سرکاری جیپ میں ضرور پہنچے ہوں گے۔ یہ کیسا ایس پی تھا جو پیدل آیا تھا؟ وہ ایک مجرم کو گرفتار کر کے لایا تھا، مگر اس کے پاس سواری نہیں تھی۔ تم جانتے ہو حوالدار، موسی نے سنجیدہ بردبار مگر ناگوار لہجے میں کہا، کہ اس خطرناک مجرم کے تعاقب میں تھا۔ اسے جنگل سے پکڑ کر لایا تھا، دن رات مجھے اس کا تعاقب کرنا پڑا تھا۔ مجھے تو یہ بھی معلوم نہیں کہ گاڑی میں نے کہاں چھوڑی تھی۔ جب موسی نے اس خطرناک مجرم کے فرار ہو جانے کا ذکر نہیں کیا تو میں نے اطمینان کا سانس لیا۔ فی الحال میں بھی حوالدار سے اس موضوع پر بات کرنے کے حق میں نہ تھا۔ مجھے کچھ معلوم نہیں تھا کہ اسے کیا معلوم ہے اور کتنا معلوم ہے۔ ڈر یہ تھا کہ وہ کہیں سب کے سامنے نہ چلانے لگے کہ یہ دونوں فراڈ ہیں، یہ جعلی ایس پی ہے، وہ اصلی ایس پی تھا جو ان کی قید سے نکل کر بھاگ گیا۔ غالباً حوالدار خود یہ بات نہیں جانتا تھا یا پھر تذبذب کا شکار تھا کہ کس کو اصلی سمجھے اور کس کو نقلی۔ ثبوت سراج کے پاس بھی نہیں تھا کہ وہ اصلی ایس پی ہے، ورنہ وہ گاؤں کے اس مجمع میں آ کے ہمیں بے نقاب کر دیتا۔ حوالدار شاید اس لیے چپ تھا کہ کہیں نقلی اصلی ثابت ہو گیا تو خود اس کا کیا بنے گا۔ ابھی تو سراج غائب ہو گیا تھا، اور جب تک وہ دوبارہ وردی اور ثبوت کے ساتھ ہماری جال سازی کا بانڈا پھوڑنے کے لیے پھر آتا، حوالدار کے لیے محسن کو ہی اصلی ایس پی سمجھتے رہنے میں عافیت تھی۔ اسے اندازہ تھا کہ شک کے ذرا سی اظہار سے نقصان ہو سکتا ہے۔ جو لوگ اصلی ایس پی کو پکڑ کے لا سکتے ہیں اور چوکی میں ننگا کر کے جوتے مار سکتے ہیں، وہ ایک حوالدار کو بڑی آسانی سے گولی بھی مار سکتے ہیں۔ تاہم یہ سب میرے ذہن کے اندیشے تھے جو بے بنیاد بھی ہو سکتے تھے اور درست بھی۔ میں اب جلد از جلد اس گاؤں سے نکل جانا چاہتا تھا جہاں خطرہ بڑھنے لگا تھا۔ یہاں سے بہت قریب پیڈرو اور اس کا کوئی ساتھی موجود تھے، اور اسی علاقے میں سراج ہماری قید سے نکل کر فرار ہو گیا تھا۔ اس کا کسی قریبی تھانے میں پہنچ کر اپنی شناخت کرانا اور پھر پولیس کی مسلح نفری کے ساتھ دعویٰ بول دینا بعید از امکانہ تھا۔ میرا اور محسن کا فوراً اس جگہ پہنچنا ضروری تھا جہاں پیڈرو اور اس کا کوئی ساتھی گاؤں کے پاس جوانوں کو اپنی مدد کے لیے لے گئے تھے۔ میرے ذہن میں 2 امکانات واضح ہو گئے تھے، یا تو وہ اپنے اسلحہ لے جانے کے مشن پر کسی حادثے سے دوچار ہو گئے تھے، یا وہ ہمارے تینوں ساتھیوں رابعہ، استاد، ٹیڈی اور کیتھرین کو منتقل کرتے ہوئے کسی مصیبت میں پڑ گئے تھے۔ اس مصیبت کی نوعیت ابھی غیر یقینی تھی، مگر اس خیال سے میرا دل دھڑکتا تھا کہ رابعہ مجھ سے 3-4 میل دور ہو سکتی ہے۔ ممکن ہے وہ زخمی ہو، ممکن ہے وہ زندہ ہی نہ ہو، لیکن ممکن یہ بھی ہے کہ وہ میرے تصور سے اپنی تنہائی کو آباد کیے ہر سانس کے ساتھ مجھے پکارتی ہو۔ اگر پیڈرو کے ساتھ پیش آنے والے حادثے کا تعلق اسلحے کی کسی کھیپ سے تھا، تب بھی ہمارا وہاں پہنچ کے دشمن کے ذخیرے پر قبضہ کرنا یا اسے تباہ کر دینا ضروری تھا۔ ابھی زیادہ دیر نہیں ہوئی تھی۔ سائیکل پر ہم کسی مقامی گائیڈ کی مدد سے 15-20 منٹ میں سڑک تک پہنچ سکتے تھے۔ یک لخت مجھے حوالدار کا خیال آیا۔ اسے یہاں سے اپنے ساتھ گائیڈ بنا کر لے جانے میں 2 فائدے تھے۔ ایک تو یہ ڈر نہیں رہتا کہ ہمارے نظروں سے اوجھل ہوتے ہی وہ عوام و خاص کے سامنے مدلل تقریر کر کے انہیں قائل کرے گا کہ ہم دھوکے باز تھے اور محسن ایک نقلی خود ساختہ ایس پی تھا۔ دوسرا فائدہ یہ تھا کہ ہم راستے میں اس سے پوچھ سکتے تھے کہ وہ سراج کے فرار کی سازش میں کس حد تک شریک ہے۔ پھر جناب نمبردار صاحب، آپ وہی سائیکل منگوا لیں، محسن نے کہا۔ بالکل ٹھیک فرماتے ہیں ایس پی صاحب، میں نے کہا۔ ایک سائیکل پر 22 بہادر جوان کو لے جاؤں گا جو ان کو پہچانتا ہے۔
क्यों जवान, हिम्मत है ना? बिल्कुल है सर जी। जवान खड़ा हो गया और थोड़ा सा लंगड़ा कर चलने के बाद मुस्कुराने लगा। उसने साबित कर दिया था कि वो पैदल भी चल सकता है। दूसरी साइकिल पर हवालदार मेरे साथ जाएगा, मोहसिन ने अचानक ऐलान कर दिया। मैं दम बखूद रह गया। एक बार फिर मेरी और उसकी सोच के दायरे मिल गए थे और उसने वही फैसला किया था जो मेरी ख्वाहिश से मुताबिकत रखता था। लेकिन जनाब, मैं कैसे जाऊं और क्यों जाऊं आपके साथ? हवालदार ने वाज़े तौर पर बागियाना लहजा इख्तियार कर लिया, जिससे मेरे शकूक को ज़्यादा तकवीत मिली कि वो असलियत से वाकिफ़ हो चुका है। क्यों? तुमने पूछा क्यों है? मोहसिन ने यूं गर्ज के कहा कि हवालदार समेत बहुत से लोग उछल पड़े। तुम मुझसे सवाल करते हो? मेरे हुक्म को काफ़ी नहीं समझते? मोहसिन ने यकलख्त रिवाल्वर निकाल लिया। तुम नाफरमानी और बगावत का मतलब समझते हो? पुलिस में नाफरमानी ही को बगावत समझा जाता है हवालदार, और इसकी सज़ा मैं तुमको यहाँ सबके सामने दे सकता हूँ। हवालदार की गीगी बंद गई। वो जनाब और जनाबे आली से आगे कुछ ना कह सका, लेकिन उसकी नज़रें बताती थी कि वो मजबूर ना होता और बुज़दिल ना होता तो अभी बता देता कि मुजरिम कौन है। नंबरदार ने और चंद दूसरे लोगों ने उसको डांटा और मोहसिन से दरख्वास्त की कि इस नादान की गलती माफ़ करें। फिर साइकिलें आ गई और मोहसिन ने हवालदार को रिवाल्वर ही से इशारा किया। गांव के लोग एक मेहरबान एसपी को इस खून आशा मूड में देखकर हैरानों परेशान खड़े थे और शायद सोच रहे थे कि आज सचमुच एसपी भी ठाई से हवालदार को गोली मार के ठंडा कर देगा। अफसर तो अफसर ही होता है, उसका हाथ कौन पकड़ेगा और गोली कौन रोकेगा। फिर चश्मे फलक ने एक दिलचस्प कॉमेडी सीन देखा जो गांव के लोगों ने कभी तसव्वुर में भी ना देखा होगा कि एक हवालदार जिसे गोली मार देने की धमकी देकर तामीले हुक्म पर मजबूर किया गया था, एक एसपी को साइकिल के आगे डंडे पर बिठा के जंगल की समत रवाना हो रहा है। दूसरी साइकिल पर मैंने बहादुर मगर जख्मी गाइड को बिठाया और यूं 4 अफराद पर मुश्तमिल ये मुज़ीका खेज पुलिस पार्टी ऐसे खतरनाक मुजरिमों को कैफिर किरदार तक पहुंचाने के लिए रवाना हुई जो 6 जवान आदमी उठाकर ले गए थे। उनके पास बहुत बड़ी जीप थी। वो सब टार्जन की औलाद थे और मुसल्ला थे। चुनाचे गांव वालों को हमारी कामयाबी के बारे में शकूक में मुब्तला होना जायज़ था। हम कैसे उनका ताक़ुब करेंगे, कैसे उनका मुकाबला करेंगे और कैसे उनको पकड़ेंगे, ये सवालात हमारे वसाइल के पेश नज़र हमारी पोजीशन को अफसोसनाक हद तक काबिल एतबार बनाते थे। लेकिन हम बुनियादी तौर पर MRS के अरकान थे और अब तक अमलन साबित कर चुके थे कि मोमिन है तो बेतेग लड़ता है सिपाही। इसे MRS का मोटो या नारा भी समझा जा सकता था। वसाइल के बगैर सिर्फ खुदा पर और ख़ुद पर भरोसा करते हुए आतिशे नमरूद में इस यकीन के साथ कूद जाना कि वो गुलजार बन जाएगी, हमारा ईमान बा यकीन था। दूसरी बात ये थी कि हम फ़ौरन हवालदार को अगवा करके इस जगह से निकाल ले जाना चाहते थे जहाँ हमारी पोजीशन ख़तरे में थी। और तीसरी वजह यह थी कि हम पेडरू तक पहुँचने में ताख़ीर के बिल्कुल मुतहम्मिल नहीं हो सकते थे। गांव के लोग मुंह खोले हमें अंधेरे जंगल में गायब होता देखते रहे। मेरे साथ जख्मी मुजाहिद था जो हमारा गाइड भी था। चुनाचे हम आगे थे। आम हालात में साइकिल पर डबल सवारी जुर्म था और चालान खुद पुलिस करती थी, मगर अब पुलिस खुद ही डबल सवारी कर रही थी। ज़रूरत इसका सबसे बड़ा जवाब बन गई थी। रास्ता बहुत पुरपेश था और अंधेरे में मुझे आंखें फाड़ फाड़ के पगडंडी पर रहने के लिए सख्त जिद्दोजहद करना पड़ रही थी। नामवार रास्ते पर साइकिल चलाने की मुशक्क़त अलग थी। ये डर अलग था कि मैं किसी झाड़ी में ना घुस जाऊं, किसी भेड़िए से ना टकरा जाऊं या किसी सांप पर से ना गुजर जाऊं। खड्डे में साइकिल समेत सईदा रेज होने के या साइकिल की आवाज़ निकल जाने के इम्कानात भी खासे रोशन थे। उधर जंगल में अजीबो गरीब जानवरों की आवाज़ें सुनाई दे रही थी। जंगल ज़्यादा घना नहीं था, लेकिन हवा तेज़ सी और साई साई करती दरख्तों से गुजर रही थी तो दरख्त झूमते और पूरा जंगल सनसनाने लगता था। ये माहौल जिन, भूत और चुड़ैल किस्म की अरवाए खबीसा से मिलने के लिए भी नहायत साजगार था। और मेरे जहन में ऐसे मुतअद्दिद वाक़यात थे कि दरोग बरगर्दन रावी अचानक कोई सामने आ गया जिसके हाथों में अपना ही कटा हुआ सर था जिससे खून टपक रहा था। मज़ीद गज़ब ये हुआ कि गाइड ने रहनुमाई के साथ साथ मेरी जनरल नॉलेज बढ़ाने के लिए गांव की सीना बसीना सुनाई जाने वाली तारीख के औराक में से भूतों के जिक्र निकाल दिए। पीपल के किसी पेड़ के नीचे कोई रागीर किसी चुड़ैल का शिकार हुआ, उसकी लाश बाद में बगैर कलीची के पाई गई। नीम का भूत कौन है और क्या करता है? आम के पेड़ में किस भूत का रेस्ट हाउस है? और दरेक के ठंड से जो ढांचा अक्सर बरामद होकर डांस करता है वो किसका है? ये सब उसी बहादुर जवान ने मुझे रास्ते में बताया। वो गोली से नहीं डरता था तो भूतों से क्यों डरता? वो यही साबित करना चाहता था, मगर मैं उसकी बकवास कम सुन रहा था। पीछे होने वाली गुफ्तगू पर मेरे कान ज़्यादा लगे हुए थे जो नकली एसपी और असली हवालदार के दरमियान जारी थी।
حوالدار نے 2 مرتبہ آواز بلند کی مگر نہ جانے محسن نے کس طرح دبا لی۔ ان کے درمیان اب تک بات چیت شرافت کے دائرے سے باہر ہونے لگی تھی اور مجھے بالکل شک نہیں رہا تھا کہ موضوع سخن کیا ہے۔ محسن اسے سراج کے فرار کی سازش کا اقرار کرانا چاہتا تھا۔ حوالدار شاید محسن سے اس کے نقلی ایس پی ہونے کا اقرار کرانا چاہتا ہوگا، مگر دنیا میں زبردست اپنی منوا لیتا ہے۔ کمزور مجبور ہوتا ہے کہ اصل کو نقل اور نقل کو اصل مانے۔ حوالدار کمزور فریق تھا کیونکہ وہ بزدل تھا، کمزور تھا اور خالی خواہ تھا۔ بلاخر ایک دھماکہ ہوا۔ میں نے فوراً سائیکل سے نیچے پیر لٹکا کے بریک لگائے کیونکہ سائیکل کے اپنے بریک تھے ہی نہ۔ میں نے پلٹ کر دیکھا تو مجھے حاکم و محکوم دونوں جنگل کی زمین پر سائیکل کے قریب پڑے ہوئے نظر آئے۔ پھر حاکم یعنی ایس پی اٹھ کھڑا ہوا۔ کیا ہوا؟ سائیکل پنکچر ہوگی سر؟ میں نے پوچھا۔ نہیں، حوالدار پنکچر ہو گیا شاید، ایس پی نے کہا۔ میں آگے بڑھتا ہوا باتیں کر رہا تھا کہ اس نے اچانک حلق سے عجیب سی آواز نکالی اور بس گر گیا۔ وہ کریلا بابا کا بھوت، گائیڈ بولا، وہ یہی کرتا ہے جی، اس جھنڈی کے اوپر رہتا ہے۔ اس نے بیری کے درخت کو نظر اٹھا کے دیکھا۔ کریلا بابا؟ اس کا بھوت کیا کرتا ہے؟ محسن بولا۔ جو رات کو یہاں سے گزرتا ہے اس کے حلق میں کریلے کا ساتھ ڈال دیتا ہے، اور جناب وہ اتنا کڑوا ہوتا ہے کہ آدمی اوک کرتا ہے، اور بس، وہ بولا۔ میں سمجھ گیا تھا کہ حوالدار کس طرح فلیٹ ہوا ہوگا، مگر میں نے کہا، آخر یہ کریلا بابا کا بھوت ایسا کیوں کرتا ہے؟ میرا مطلب ہے زبردستی لوگوں کو کریلے کا ساتھ کیوں پلاتا ہے؟ جب کوئی آپ کو رات کے وقت سوتے سے جگائے بلکہ آپ کے اوپر سے سائیکل چلاتا ہوا گزر جائے تو کیا آپ اسے شربت پلائیں گے؟ زخمی مجاہد بولا۔ اوہ، تمہارا یہ کریلا بابا یعنی اس کا بھوت بیری کے نیچے سو رہا تھا اور حوالدار گستاخ اس کے اوپر سے گزرا تو اسے سزا دی گئی؟ میں نے سر ہلایا۔ چلو ہم بال بچے، شاید بھوت کے بیڈ سے دور تھے۔ تم لوگ چلو، محسن بولا، میں آتا ہوں، اسے لے کر آتا ہوں۔ محسن نے کہا، سڑک اب کتنی دور ہے؟ سڑک تو وہ رہی سامنے، زخمی نوجوان نے کہا۔ اچھا، محسن نے سر ہلایا۔ بھائی لڑکے، تم واقعی بہت بہادر ہو کہ بھوت سے بھی نہیں ڈرتے۔ کیا تم واقعی پولیس میں بھرتی ہونا چاہتے ہو؟ یس سر جی، آپ کی بڑی مہربانی ہوگی، وہ بولا۔ اچھا تو پھر ایسا کرو کہ کل پرسوں یا کسی بھی دن لاہور شہر چلے جاؤ اور ایس ایس پی زامن رضوی صاحب سے مل لو۔ محسن بولا، نام یاد رہے گا نا؟ ایس ایس پی زامن رضوی، وہ حفظ کرنے کے انداز میں بولا۔ ہاں، نام بھول گئے تو سب گڑبڑ ہو جائے گی، محسن بولا۔ ان سے مل کر کہنا کہ مجھے کبیر خان نے بھیجا ہے، وہ تم کو بھرتی کر لیں گے۔ میرا نام کبیر خان ہے، میں نے کہا۔ بتا دینا کہ وہ ایس پی سراج کے ساتھ گاؤں آئے تھے تو بات ہوئی تھی، اب تم جاؤ۔ جاؤں؟ وہ حیران ہو کر بولا، واپس جاؤں؟ سر یہ کیسے جا سکتا ہے، زخمی ہے، میں نے کہا۔ اوہ، پھر تو ایسا کرو اسے اپنی سائیکل دے دو، محسن نے سوچ کر کہا۔ یہ زخمی ہے اس لیے ہمارے ساتھ اس کو آگے نہیں جانا چاہیے۔ کیوں جوان، سائیکل چلا لو گے؟ میں تو پیدل بھی جا سکتا ہوں سر جی، جوان پھول گیا۔ نہیں، سائیکل لے جاؤ، محسن بولا۔ ہمارا کوئی بھروسہ نہیں کہ مجرموں کے تعاقب میں کہاں تک جانا پڑے، صبح تک ہم واپس نہ آئے تو یہ دوسری سائیکل بھی یہیں مل جائے گی۔ نوجوان نے بڑی عقیدت سے ہاتھ ملا کے چوما، ایک بار پھر پوچھا کہ اسے پولیس میں نوکری مل جائے گی، اور ہماری یقین دلانے پر خوشی میں تیز پیڈل مارتا ہوا واپس ہو گیا۔ اب یہاں سے فوراً کھسک لو دوست، محسن بولا۔ اس خبیث حوالدار نے سراج سے بات کی تھی، اس سے پوچھا تھا کہ میں تم کو فرار ہونے میں مدد دوں تو کتنے پیسے دو گے؟ اس نے وہی جواب دیا جس کا ڈر تھا، یعنی حوالدار کو بتا دیا کہ اصل ایس پی وہ خود ہے مگر ان بدماشوں نے پکڑ رکھا ہے، اس کا شناختی کارڈ اور وردی سب چھین لیا ہے، اس لیے وہ خود کو اصلی ایس پی ثابت نہیں کر سکتا اور بول بھی نہیں سکتا ورنہ یہ لوگ قتل کر دیں گے۔ لیکن حوالدار نے اسے نکلنے کا موقع دیا تو وہ چند گھنٹوں میں واپس آئے گا اور ان دونوں کی ایسی تیسی کر دے گا۔ اس نے حوالدار کو اپنی طرف سے 10,000 نقد انعام دینے کا وعدہ کیا تھا اور سرکار کی طرف سے پکا تھانے دار بنانے کا یقین دلایا تھا، لیکن یہ بھی کہا تھا کہ وہ خاموش رہے ورنہ مارا جائے گا۔ حوالدار نے خود ہی قبول کر لیا، میں نے کہا۔ ہاں، بے وقوف آدمی ہے، محسن بولا۔ خود ہی مجھ سے پوچھنے لگا کہ کیا تم نقلی ایس پی ہو؟ میں نے کہا کہ یہ شک تمہیں کیوں ہوا؟ کہنے لگا کہ کیا تمہارا نام سراج ہے؟ میں نے کہا کہ ہاں، تو بولا کہ یہ عجیب بات ہے، وہ بھی خود کو ایس پی سراج کہتا ہے جو حوالات میں باندھتا ہے، تم بھی خود کو ایس پی سراج کہتے ہو، وہ تم کو بدماش کہتا ہے، تم مجھ سے بدماش کہتے ہو، آخر میں کس پر اعتبار کروں؟ میں نے پوچھا کیا تم نے سراج سے بات کی تھی، اور کی تھی تو کیوں کی تھی؟ اس پر وہ ذرا آئیں بائیں شائیں بجنے لگا۔ میں نے پلٹ کر ریوالور اس کے سینے پر رکھ دیا اور اس سے کہا کہ سائیکل چلاتے رہو اور بولتے رہو، جیسے ہی مجھے شک ہوا کہ تم جھوٹ بول رہے ہو میں گولی چلا دوں گا، سچ تمہاری جان بچا سکتا ہے، میں تم کو سڑک پر پہنچ کر چھوڑ دوں گا اور تم دونوں واپس جا سکو گے، ورنہ یہ سمجھ لو
कि अकेला वो लड़का वापस जाएगा। तुम्हारे बारे में ये इतला देकर कि तुम बदमाशों से मुकाबला करते हुए मारे गए। मगर बदमाश कहाँ हैं? मैंने कहा। यही हवालदार ने भी पूछा था। मोहसिन हंसा। मैंने उसे कहा कि जब हम तुम्हें गोली मार सकते हैं तो क्या गोली मारने की माकूल वजह ईजाद नहीं कर सकते? तुम्हारा गांव में कौन रिश्तेदार है? हम इस लड़के को 100 रुपए देंगे तो वो गांव जाके यही बयान देगा और सब कहेंगे कि खस कम जहां पाक, तुमने आधे गांव को गंजा कर दिया है। तुम्हारी मौत से वो सब खुश होंगे जिनके सर पर बाल नहीं। फिर हवालदार ने सब बता दिया और मैंने उसे गोली तो खैर नहीं मारी। उसकी बात खत्म होते ही सर पर रिवाल्वर मारा और उसे नाक आउट कर दिया। वही ऊ की आवाज़ जिसे हमारे गाइड ने करेला बाबा के भूत से मंसूब कर दिया था कि उसने हवालदार को करेले का साथ पिला दिया था। ये तो बड़ी गड़बड़ हो गई, मैंने कहा। मुझे पहले ही शक था क्योंकि हवालदार की नज़रें बदली हुई थी। हो सकता है कि गांव वालों को भी शक हो कि ये कैसे एसपी था। इधर सराज की खबर नहीं वो कब दूसरे गांव से पुलिस की नफरी लेकर पहुंच जाए। गांव वाले सब बता देंगे। हमारा गाइड उसे भी इधर ले आएगा। चल तू साइकिल उठा, मोहसिन बोला। मैं हवालदार को उठाता हूँ। यार इस मुसीबत को कहाँ ले जाएं? मैंने कहा। और इससे छुटकारा कैसे पाएं? गालिब का क्या बनेगा जो वहीं फंसा हुआ है? ये बाद में सोचेंगे, मोहसिन बोला। अभी तो सड़क तक चल कर देखते हैं कि पेड्रू क्या कर रहा है, उसके साथ कौन है और वो गांव से मेन पावर क्यों ले गए थे। मोहसिन ने हवालदार को साइकिल के हैंडल पर डाला और मैंने साइकिल संभाल ली। यह बहुत मुश्किल काम था मगर हम किसी न किसी तरह सड़क तक पहुंचने में कामयाब हो गए। ये मेन रोड नहीं थी बल्कि कोई ज़ैली सड़क थी जो कसूर को आने वाली सड़क से किसी कस्बे को मिलाती होगी। सड़क पर हू का आलम था और वही सन्नाटा था जो जंगल में था। दाईं बाईं ताहद्दे नज़र कुछ नज़र नहीं आता था। हमारे गाइड का अंदाज़ा गलत हो गया। मैंने मायूसी से कहा, वो मैं शॉर्टकट से लाया था और उसे यकीन था कि वो गाड़ी इधर आई थी। यार सिकंदर, शॉर्टकट को गोली मार, मोहसिन बोला। ये देख के वो स्टेशन वैगन किस रास्ते से गांव पहुंची थी। ज़ाहिर है इस रास्ते से गाड़ी नहीं जा सकती जिस पर हम साइकिल चला के आए हैं। हाँ उधर तो करीला बाबा का भूत भी है, मैंने कहा। तू उस लाश को संभाल के बैठ, मैं इसे देख कर आता हूँ। सिर्फ देख के मत आ, मोहसिन बोला। उस सड़क या कच्चे रास्ते से गांव जाओ और गालिब को ले आ। तुझे किसी गाइड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और तुम दोनों आधे घंटे में यहाँ पहुँच जाओगे। वो हमारा इंतज़ार कर रहा होगा और ऐसा ना हो कि किसी बड़ी मुसीबत में अकेला गिरफ्तार हो जाए। तू इतनी देर क्या करेगा? मैंने साइकिल से हवालदार को नीचे गिरा कर कहा। मैं इसके साथ एक तरफ छुपा रहूँगा, मोहसिन बोला। इसी जगह सड़क के किनारे दाईं तरफ या बाईं तरफ। जब तू आएगा तो मैं खुद बाहर निकल आऊँगा, जगह मत भूलना। मैंने सारी लाया और साइकिल लेकर सड़क पर एक फरलांग गया। फिर वापस आकर दूसरी तरफ एक फरलांग जाने का इरादा रखता था मगर गांव की तरफ जाने वाली कच्ची सड़क मुझे 100 गज चल के नजर आ गई। उस पर जीप के टायरों के ताज़ा निशान थे और मैंने घुटनों के बल बैठ कर देखा तो मुझे ये निशानात सड़क पर भी दिखाई दिए। जीप सड़क पर आके उधर ही मुड़ गई थी जिधर मैं जा रहा था। इसका मतलब ये था कि मोहसिन पीछे बिल्कुल महफूज था और हमें जाना था तो आगे जाना था। अपनी सुराग रसानी से मुझे थोड़ी सी खुशी हुई। अब हमारी समत का तयन ज़रूर हो गया था और देखना सिर्फ ये रह गया था कि इस रास्ते पर पेड्रू कितना आगे गया है।